अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाजवानी पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद से हाजिर है। नाजरीन, आज यहाँ पे पार्लियामेंट में हम आए, इस वक्त मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल है उसी को डिस्कस करेंगे। एक तरफ अमेरिका की धमकियाँ हम देख रहे हैं, जवाबी हमले के तौर पर ईरान का किरदार देख रहे हैं, पड़ोसी ममालिक और ख़ास तौर पर इस्लामी ममालिक में हम तबाही देख रहे हैं कि किस तरीके से उन्हें तकसीम करके जंगों में उलझा दिया जाता है और बड़ी ताकतें हमेशा अपने मकासद हासिल करती हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ दिया कि हमारी सरज़मीन किसी के ख़िलाफ़ भी दहशतगर्दी के लिए, हमले के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। इसी हवाले से पार्लियामेंटेरियन के तासरात देखना चाहते हैं, उनसे बात सुनना चाहते हैं कि वो इस तमाम हालात को कैसे देखते हैं, पाकिस्तान के किरदार को, अमेरिका और ईरान के इस तनाज़र में वो क्या सोचते हैं। इसी हवाले से बात करें। आइए नाज़रीन, मेरे साथ चलिए, देखें वो किस तरह के तासरात देते हैं, क्या ख़दशात का इजहार करते हैं। नाज़रीन, मेरे साथ हैं कासिम नून साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। नून साहब, हम बात कर रहे हैं कि मशरिक़ वस्ता में जो सूरत हाल है उसमें हुकूमत ने जो स्टांस लिया, वज़ीर आज़म ने कहा किसी की जंग नहीं लड़ेंगे, तो अब कैसे देख रहे हैं, क्या जंग के आमकानात हैं? देखिए जी, जंग तो खित्ते के लिए बेहतर नहीं है और पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने और प्राइम मिनिस्टर ने तो क्लियर कट अपना स्टैंड दिया है। तो हम नहीं समझते कि जंगें मुल्कों और कौमों के लिए कोई बेहतर होती हैं। तो दरमियानी रास्ता को निकला है तो अच्छी बात है खित्ते के लिए। अब सदर ट्रंप की पॉलिसियों को कैसे देखते हैं, ये बड़े ममालिक की पॉलिसियों को कैसे देखते हैं? ये जब भी होती है जंग या जो सूरत हाल, वो इन्हीं इस्लामी ममालिक में होते हैं, बारूद को बेच रहे हैं, तोपों बेचनी है, यही काम। बस मुस्लिम उम्मा को सोचना चाहिए कि हम में हारमनी हो, भाईचारा हो, रवादारी हो और मुस्लिम ब्रदरहुड को मज़ीद स्ट्रेंथन करना चाहिए ताकि ये आपस के इख्तलाफात से कोई थर्ड फोर्स जो है वो फ़ायदा ना उठाए। ये मोदी सरकार को आप कैसे देखते हैं? वहाँ पे भी तो जुल्म बढ़ गया, 5 माह हो गए। एवरीबडी हेट्स हिम लाइक एनीथिंग। जी नाज़रीन, मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA शाहिदा रहमानी मेरे साथ मौजूद है। मैम, आप कैसे देखते हैं मशरिक़ वस्ता के हालात को, अमेरिकन पॉलिसियों को और मुस्लिम उम्मा के किरदार को, क्या करें? देखिए, इस वक्त मशरिक़ वस्ता के जो हालात हैं, मैं समझती हूँ इंतहाई तशवीशनाक हद तक बिगड़ चुके हैं और मुस्लिम उम्मा के साथ आपने देखा कि पे दर पे कभी इराक़ के साथ, कभी शाम, कभी आज ईरान, हर एक जो है आपने देखा। इसी तरह अफ़गानिस्तान लास्ट जो जंग लड़ी पाकिस्तान जिसका हिस्सा बना और आपने देखा पाकिस्तान को उसका शदीद असरात हुए और नुकसान हुआ। एक तरफ हम देखते हैं कि ईरान हमारा बड़ा देरीना दोस्त रहा और उसने हमें हर मुश्किल वक्त में सपोर्ट किया। जब कश्मीर इशू हुआ तो हमें ईरान, टर्की और मलेशिया ने उस वक्त भी सपोर्ट किया और दुनिया आपने OIC का इजलास में भी कश्मीर को हज़फ कर दिया गया। और मैं समझती हूँ कि ये इस वक्त पाकिस्तान को इंतहाई दानिशमंदी के साथ अपना किरदार अदा करना होगा, जिसमें हमें एक तरफ सऊदी और एक तरफ ईरान और अमेरिका पॉलिसी, इन तमाम को मद्देनज़र रखते हुए मैं समझती हूँ पार्लियामेंट में इस पर बहस होनी चाहिए। माजी में जिस तरह जब यमन का जंग हुई थी और हमने न्यूट्रल रहकर थ्रू पार्लियामेंट में बहस हुई और पार्लियामेंट ने एक नतीजा निकाला जिसमें हमने पाकिस्तान को उस आग से बचाया। अभी भी मैं समझती हूँ वक्त की ज़रूरत है कि पार्लियामेंट ही वो फोरम है जहाँ पे इस पे बहस हो सकती है और ना सिर्फ बहस हो सकती है, हम किसी नतीजे पे पहुँच सकते हैं और पाकिस्तान को हमें इस जंग से बचाया भी जा सकता है, इस खित्ते को भी बचाने में हम अहम किरदार अदा एक और देखें कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ये कहा कि हम किसी की जंग नहीं लड़ेंगे, हम अपने खित्ते को किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे और वज़ीर ख़ारजा को कहा गया मुख्तलिफ ममालिक में जाएँ। ये भी तो अच्छी पॉलिसी है। देखिए, मैं ये समझती हूँ कि जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने ये बात की, लेकिन अगर हमारे पड़ोस में आग लगेगी तो हमारा घर भी नहीं बचेगा। होना तो ये चाहिए कि इस वक्त फौरी तौर पे हमें अपने सफारती राब्तों को बढ़ाना चाहिए और हमें इसमें कोई सालिसी का अहम किरदार अदा करना चाहिए ताकि खित्ते को इस जंग से बचाया जा सके, बजाय इसके कि हम जंग शुरू होने से पहले हम ये सोचें कि हम किसी का हिस्सा बनेंगे या नहीं। मैंने आपसे कहा कि पार्लियामेंट ही वो फोरम है जहाँ से हम बेहतर हल निकाल सकते हैं। इससे पहले भी तो
ہم نے دیکھا جب بل آتا ہے اور قومی مفاد کا مسئلہ ہو، ملکی استحکام اور بقا کی بات ہو، تو اس میں پیپلز پارٹی بھی تو حکومت کا ساتھ دیتی ہے۔ دیکھیے سب سے پہلے پاکستان ہے، اور پاکستان ہے تو ہم ہیں، پارلیمنٹ ہیں، پارلیمنٹیرین ہیں، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب بھی قومی مفاد کا مسئلہ ہوا اور خطے کی صورتحال کا مسئلہ ہو، پاکستان کا مسئلہ ہو، ہم نے مل کر کام کرنا ہے، پاکستان کی بقا کے لیے کرنا ہے۔ تو کوئی ایسا، میں نے ابھی آپ سے کہا کہ پارلیمنٹ ہی وہ فورم ہے جہاں سے ہر مسائل کا حل نکل سکتا ہے، جس میں پوری قوم کی نمائندگی ہوتی ہے، قوم کی آواز ہوتی ہے، اور کوئی وجہ نہیں کہ ہم اس مسئلے کو بھی حل نہ کر سکیں۔ ہنا ربانی کھر، سابق وزیر خارجہ، پاکستان کی سیاست کا ایک بڑا نام۔ میم، ہم مشرق وسطیٰ کی بات کر رہے ہیں کہ اس وقت جو سچویشن ہے، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، اس وقت جو سچویشن ہے وہ بہت ہی بھیانک ہے، اور میرے نظر میں ابھی بھی جو ٹرمپ صاحب کی ایک کنسیلیٹری سٹیٹمنٹ آئی ہے، اس سے بھی کوئی یقیناً آئی تھنک ایک اپرچونٹی بنی ہے کہ دونوں ملک اس سے ڈرا بیک کریں، اس سے اسٹیپ ڈاؤن کریں، لیکن ہمارے خطے کو اس سے بہت بہت خطرناک اثرات ہوئیں گے، کیونکہ ہمارے ایک بارڈر پہ جنگ کا ہم نے پاکستان کے اوپر 10 سال خمینہ بھگتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح بامب اٹیکس، سیوسائڈ بامب اٹیکس، ٹیررزم عام ہو گیا تھا پاکستان میں، اور پھر ملٹری سیکریفائسز کے ساتھ، شہادتوں کے ساتھ وہ ہم نے واپس پاکستان میں پیس گین کیا ہے۔ اسی طرح اگر ایران میں خدا نخواستہ کوئی جنگی ماحول آتا ہے تو پاکستان کے اوپر تو اس کا امپیکٹ آئے گا ہی آئے گا، کیونکہ ہمارے ہزاروں کلومیٹرز کا ان کے ساتھ بارڈر ہے۔ لیکن یہ امپورٹنٹ ہے آئی تھنک یہ ہونا کہ پاکستان کو اس میں اپنا موقف تھوڑا زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ اس چیز پہ کہ اگر کوئی اور ملک بغیر سیکیورٹی کاؤنسل کے اپروول کے کسی دوسرے ملک کا، یعنی ایران کے ایک جنرل کو شہید کیا جاتا ہے، کو مارا جاتا ہے، اب تک ڈرون سٹرائکس جو استعمال ہوتی رہی ہیں فار انسٹنس پاکستان کی فضا میں اگینسٹ پاکستان ول، وہ ٹیررسٹ کے لیے ہوتی رہی ہیں۔ لیکن اگر ایک ملک یہ سمجھے گا کہ دوسرے ملک کا جنرل ٹیررسٹ ہے اور اس کو مارنا شروع کر دے گا، تو آپ دیکھیں دنیا میں کیا آرڈر رہ جائے گا۔ سو آئی تھنک دس از اے ویری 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 ڈینجرس پریسیڈنٹ۔ یہ ایشو اگر ریزالو بھی ہو جاتا ہے، جنگ نہیں بھی ہوتی، جو پریسیڈنٹ امریکہ نے کریٹ کیا ہے، آئی تھنک پاکستان کو اس کے خلاف بھی اپنی آواز اٹھانی چاہیے۔ میم، آپ سمجھتے ہیں کہ ان حالات میں امہ کا ایک اجلاس یا پھر اسی کے ساتھ ساتھ سلامتی کونسل کا اجلاس، اس پہ بھی بات ہونی چاہیے، ہونا چاہیے؟ میرے خیال سے امہ کا جو ریئلسٹک جو ریل ڈیل ہے یا جو اصل حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت امہ بھی اتنی ہی بکھری ہوئی ہے جتنا دنیا کا ورلڈ آرڈر بکھرا ہوا ہے۔ پرائم منسٹر کا فیصلہ کہ ہم کسی کی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، یہ ساری چیزیں اور کلیئر کرتی ہیں کہ ہم اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، امن کا ساتھ دینے کے۔ وزیر خارجہ گئے ہیں مختلف باتیں تو پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی بہت اچھی کرتے ہیں، لوگ آپ کے ایکشنز کو دیکھتے ہیں، اور ہمارے جو جیسا میں نے آپ کو پہلے کہا، ہمیں آئی تھنک یہ جو یونیلیٹرل سٹرائک ہوئی ہے ایک ایران کے سیلیبریٹڈ جنرل کے اوپر، اس کے خلاف کہ یہ اللیگل ہے، انٹرنیشنل لاء کے خلاف ہے، یہ سب کچھ ہمیں کہنا چاہیے تھا۔ اچھا میم، انڈیا کو اگر ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ تو تمام اصولوں کو بالائے طاق رکھ دیا مودی نے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا دیکھیں، ایک یہ ٹرینڈ چل رہا ہے پوری دنیا میں، آپ ٹرمپ کو دیکھ لیں، آپ بورس جانسن کو دیکھ لیں، آپ مودی کو دیکھ لیں، بہت ساری آسٹریا میں دیکھ لیں، فرانس میں بھی جو ایکسٹریمسٹ، ناٹ ایکسٹریمسٹ بٹ رائٹ ونگرز ہیو گینڈ مچ مور، جرمنی میں ہوا ہے۔ تو یہ سارا ایک ورلڈ وائڈ ٹرینڈ ہے جو اس طرف چل رہا ہے، اور مودی کو جتنی سپیس ملی ہوئی تھی، جتنے اس نے ایکسیسز کر لیے انچیکڈ بائی دا ورلڈ اور ہز اون سٹیزنس، آئی تھنک سی اے اے نے وہ چیز ختم کر دی ہے۔ اب دنیا بھی دیکھ رہی ہے، لیکن سب سے امپورٹنٹ دنیا بھی کب دیکھنا شروع کرتے ہیں؟ جب آپ کے اپنے سٹیزنز ریئیکٹ کرنا شروع کرتے ہیں۔ سو آئی تھنک یہ سٹیزنز کے ریئیکشن سے دنیا بھی اس کو دیکھ رہی ہے۔ مرتضیٰ عباسی صاحب، سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی، سر ہم مشرق وسطیٰ کی بات کر رہے ہیں، سچویشن کی بات کر رہے ہیں، کیا صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے؟ آپ اس کو کیسی نظر سے دیکھیں، یہ بڑی تشویشناک صورتحال ہے، اور بالخصوص پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں، کیونکہ یہ ایک بڑا المیہ ہوگا۔ جو افغان وار تھی اس کے ایفیکٹس بھی ہم نے دیکھے، اور جو سب سے زیادہ متاثر ہوا کوئی ملک اگر تو وہ پاکستان ہوا، لیکن اب جو زیادہ نقصان ہونے کا اندیشہ ہے وہ مسلم امہ کی تقسیم کا اندیشہ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پہلا اسلامی ایٹمی قوت ہونے کی حیثیت سے حکومت پاکستان کو ایک بڑا جاندار قسم کا کردار ادا کرنا چاہیے، اور تمام
ملت اسلامیہ کو ایک پلیٹ فارم پر اسٹیک ہولڈرز کو لا کے اس کو امن کی طرف لے کے جانا یہ چاہیے. سر طاقت کی بات ہو رہی ہے، جس طرح امریکن صدر کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں میرے پاس طاقتور فوج ہے، مودی سرکار کو دیکھیں تو وہ کہتا ہے طاقت کے بل بوتے پہ، تو کیا وہ بیسک اور بنیادی اصول ختم ہو گئے طاقت کا قانون؟ دیکھیں یہ جنگل کا قانون نہیں ہے. آپ افغان وار سے سبق سیکھیں، ویتنام کی جنگ سے سبق سیکھیں، دنیا کی بڑی مثالیں ہیں کہ بڑی طاقتیں طاقت کے نشے میں شکست انہوں نے حاصل کی. یہی صورتحال ہمیں یہاں لگ رہی ہے کہ پوری جس طرح امریکہ نے جو ایکشن لیا ہے اس حوالے سے لگ یہ رہا ہے کہ یہ فیصلہ غلط ہے ان کا، اور پوری دنیا میں ان کے خلاف ایک طرح کا اشتعال موجود ہے. اس میں پہ سمجھتا ہوں کہ ان کو دوسرے ملکوں کی سلامتی، دوسرے ملکوں کی خودمختاری کا احترام کرنا چاہیے. اس حملے سے پہلے کسی قسم کی کوئی سٹیٹمنٹ ان کی نہیں آئی جس سے یہ ہمیں اندازہ ہوتا کہ کسی ایسی دہشت گرد قسم کی کارروائی میں جنرل سلیمانی صاحب انوالو تھے، یا کوئی ایسا گزشتہ 20 سالوں میں کوئی الزام ان پہ نہیں لگا یا کوئی ایسی رپورٹ سامنے نہیں آئی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کو دوسرے ممالک کی خود مختاری اور سلامتی کا خیال رکھنا چاہیے. ایم کیو ایم پاکستان کے اقبال صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ایم این اے ہے. سر ہم بات کر رہے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کی صورتحال، اور اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، آپ کی جماعت کیسے دیکھتے دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہے انتہائی نازک صورتحال، اور اس کے اندر پاکستان جو کردار ادا کر رہے ہیں، اور ظاہری بات ہے کہ تمام ممالک سے، اور جو خاص طور پہ ہمارے پڑوسی ممالک ایران ہے، عراق ہے، انڈیا ہے، افغانستان ہے، ان سب سے نیگوشیشن کر کے اس معاملے کو ٹھنڈا کیا جائے. کیونکہ کل جو ایران کا ایک اٹیک ہوا ہے وہاں پہ، اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کوئی بات کی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس چیز کے اوپر بہت سوچ سمجھ کے ہر چیز کو فیصلہ کرنا پڑے گا. کیونکہ اگر اس خطے میں یہ مسئلہ حل ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ اور اس سے زیادہ جنگ کی طرف جاتی ہے، تو اس میں پاکستان کے لیے بھی سارے مسئلے کھڑے ہو سکتے ہیں. اور اس کے لیے جو کل عمران خان صاحب نے بھی شاہ محمود قریشی صاحب کو آرڈر کیا ہے کہ جائیں آپ تمام ممالک کے وزراء خارجہ سے ان سے میٹنگ کر کے اس کو تھوڑا آگ کو ٹھنڈا کیا جائے. ہمارے پڑوس میں ایک اور مسئلہ بھی ہے، یہ مودی سرکار کو اگر ہم دیکھیں یہ ایک منحوس آدمی ہے وہاں پہ مودی سرکار، جو ایک تو دیکھیں کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم و ستم وہ ہو رہا، اوپر سے وہاں پہ جو اس نے اپنے، اور سپریم کورٹ میں جو انہوں نے آرڈر کر دیے کہ جو ہندو ہے وہ دوسرے وہ ہے، صرف جو مسلمان ہیں وہ وہاں کے نیشنلٹی نہیں ہو سکتی. اس کے اوپر آپ دیکھیں کہ پورے ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے اوپر جو اس وقت زیادتی ہو رہی ہے، چاہے وہ جامعہ علی گڑھ یونیورسٹی ہو، چاہے وہ نہرو یونیورسٹی ہو، یہ سارے دیکھیں وہ سب عوام جو ہے نا وہاں کی وہ اس کے خلاف ہے اس وقت، مودی کے خلاف. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اس چیز کو سوچنا پڑے گا کہ اس قسم کے ہسکنڈے جو اس نے آر ایس ایس بنائی ہوئی، بدماش سارے بھرے ہوئے اس کے اندر، ہماری مائیں بہنیں وہاں پہ ہیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتی ہیں، سب کچھ بھی ہو، مگر سب کے ساتھ وہ جو جس وقت ذاتی ہو رہی ہے، اس چیز کو عالم تمام دنیا کے لوگوں کو، اور خاص طور پہ ہیومن رائٹ آف پاکستان اور ورلڈ ہیومن رائٹ جو کمیشن جو ہے ان کو اس کے اوپر ایکشن دینے ہیں. بڑا افسوس کی بات ہے کہ ویسے بڑے چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ ورلڈ ہیومن رائٹ بھی ایکشن کھڑا ہو جاتا ہے اور سارے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، مگر یہ اتنا بڑا انسانیت کا مسئلہ ہے، یہ انسانیت کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، جو مار پڑائی آپ نے دیکھا ہے کہ آر ایس ایس کے گنڈے یونیورسٹی کے ہاسٹلوں میں گھس گئے، اور بچوں کو، عورتوں، ہماری بہنوں کو جو وہاں پہ ظلم و ستم ہے، اس چیز کو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ماننی چاہیے. حکومت پاکستان کو اس کے اوپر سخت اپنا موقف پیش کرنا چاہیے. سینیٹر صاحب ہم مشرق وسطیٰ کی بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ جو صورتحال ہے، وہاں پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ طاقت کا قانون ہے؟ اگر انڈیا میں دیکھیں تو مودی، اور ادھر دیکھیں تو امریکن اور جو بڑی پاور والی ہیں وہ جب چاہتے ہیں مسلمان پہ ظلم اور ان کی ہر ایک چیز پہ قبضہ. مشرق وسطیٰ میں یہ ہے کہ وہاں پر جو ریجنل قوتیں ہیں اور ایک انٹرنیشنلی جو ہیں، ظاہر بات ہے انٹرنیشنلی طور پہ تو امریکہ ہیں، رشیا ہیں، چائنیز ہیں، وہ یہاں پہ تینوں جو ہیں اپنے مفادات کے لیے لگے ہیں. مگر جو ریجنل ہے ایران اور سعودی جو ہیں، جس نے جو اس عرب دنیا کو جو ہیں تقسیم کیا ہوا ہے،
वो इंटरनेशनली कुव्वतें भी गलत कर रहे हैं और ईरान और सऊदी अरब भी गलत कर रहे हैं। हल क्या है इसका फिर? हल ये है कि जंग ना हो, मुज़ाकरात के रास्ते से जो इस मसले का हल निकाल दें, एक दूसरे के ममालिक में मुदाखलत ना हो, तो यहाँ पे फिर अमन आएगा। सर ये तो ख्वाहिश है, हम अब वो ख्वाहिश से आगे बढ़ गई तो इदारों को किरदार करें, यूएनओ को, सलामती कौंसिल को या मुस्लिम उम्मा को। कौन से यूएनओ, कौन से सलामती कौंसिल आप हमें बता दें, कौन से यूएनओ, कौन से सलामती कौंसिल? उसने करारदाद पास किया था बिल्कुल इत्तेफाक राय से अफगानिस्तान के बारे में कुछ भी नहीं, जो करना था उतना नहीं किया उसने। तो लिहाजा इन इंटरनेशनली कोर्टों का भी यूएनओ में जो है सलामती कौंसिल में उसके अपने असरात हैं, उसके अपने वहाँ पर। हमने देखा अफगानिस्तान में अगर कोई भी बड़ी कुव्वत आई, माजी में बरतानिया आया, रशिया आया, अब अमेरिका आया, नाकाम होके गया, उसको कभी भी हमेशा शिकस्त हुई। अब देखते हैं कि अमेरिका को भी इराक में और अफगानिस्तान में वही सूरत हाल का सामना है। मसला ये है कि अफगानिस्तान में तो यूनाइटेड नेशन अगर अपने करारदाद पे सख्ती कर लेते कि वो बाहर से मुदाखलत बंद हो तो आज ये हालात ठीक होते हैं, दूसरी बात है इराक, जो आपने कहा, इराक में तो अमेरिका और ईरान दोनों इत्यादी थे, सद्दाम और इराक के खिलाफ दोनों इत्यादी थे। और आज से 30-35 साल पहले अमेरिका और ईरान दोनों जो थे इत्यादी थे अफगानिस्तान के खिलाफ 30 साल पहले। ये पोजीशन है। जो दूसरों मुल्कों में मदाखलत करते हैं, कुदरत का अपना कानून है, इसको सज़ा मिलती है। नाज़रीन, मैं इस वक्त पार्लियामेंट में पार्लियामेंटेरियन के तासरात कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे मुस्तकबिल के वकला है जिन्होंने पार्लियामेंट को देखना है, आलमी हालात को देखना है, उनका एक विज़िट है यहाँ पे, ये विज़िट पे आए हैं। हम इनके तासरात भी शामिल करते हैं कि वो इन आलमी हालात को कैसे देखते हैं। मैं कोशिश करता हूँ स्टेप बाई स्टेप सबसे बात करूँ। अगर मैं सबसे पहले आपसे बात करूँ, आप ईरान पे जो हमला हुआ, जवाबी हमला हुआ, हालात कशीदा हैं, आप इसको कैसे देखते हैं? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। मेरा तो यही ख्याल है कि जिस तरह आपने कहा कि मशरिक़ी वस्त में जो हालात हैं, तो इससे पहले ईरान से पहले जो मसला हुआ था इंडिया में, उसका अगर हम इसके साथ रिलेट करें तो अमेरिका जो चाहता है, जो चाइना जो आ रहा है सुपर पावर के लिए, तो मैं भी उनके लिए जो हार्डल्स है मशरिक़ी वस्त में, क्योंकि चाइना ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे की है, तो मैं भी इस वजह से वो ये हालात ख़राब करना चाहते हैं कि जो इन्वेस्टमेंट है चाइना का वो तबाह बर्बाद हो जाए। आमिर डोगर साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ विप हैं कौमी असम्बली में। आमिर साहब, हम मशरिक़ वस्ता की बात कर रहे हैं, ये जो सिचुएशन है इसमें पाकिस्तान ने एक मौक़िफ़ किया कि हम किसी को अपनी सरजमीन नहीं देंगे कि यहाँ पे जंग हो, आप कैसे देखते हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने इस अहम मौजू पर बात करने का मुझे मौका दिया। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़श्ता दिनों इस हालिया इजलास में शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी और उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान एक ख़ुद मुख्तियार मुल्क है और पाकिस्तान किसी सूरत में भी इस जंग में इन्वॉल्व नहीं होगा, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, और पाकिस्तान अपनी सरजमीन किसी भी मुल्क को नहीं देगा इस्तेमाल के लिए कि वो जंग के लिए इस्तेमाल हो, क्योंकि जंगें किसी भी मसले का हल नहीं होती। और आज की जंग जब न्यूक्लियर वेपन्स मुल्कों में हो तो वो स्वाय तबाही और बर्बादी के अलावा कुछ नहीं। ईरान हमारा मुस्लिम बरादर मुल्क है, हमारा हमसाया मुल्क है। आपने देखा कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, वज़ीर ख़ारजा ने गुज़श्ता कई दिनों में बहुत सारे वज़राए ख़ारजा से बात की और कोशिश की कि इस सिचुएशन को डिफ्यूज़ किया जाए और ये जो टेम्परेचर हाई हुआ है इसको डाउन किया जाए। अब प्राइम मिनिस्टर की हिदायत पर वज़ीर ख़ारजा अमेरिका भी जा रहे हैं, सऊदी अरेबिया भी जा रहे हैं और ईरान भी जा रहे हैं ताकि इस सिचुएशन को मज़ीद बेहतर बनाया जा सके। और कल जो डोनाल्ड ट्रंप की स्पीच थी उसमें भी थोड़ा सा उसने एक पॉजिटिव अंदिया दिया। और इसी तरह
एक बहुत बड़ा किरदार बनता है मुस्लिम उम्मा का, OIC का, कि वो एक किरदार अदा करे और आइंदा किसी भी मुल्क को, किसी भी मगरिब का मुल्क हो या अमेरिका हो, कि जुर्रत ना हो कि वो ड्रोन अटैक के ज़रिए किसी भी बेगुनाह मुसलमान का कत्ले आम करें या मुसलमानों को शहीद करें। बदकिस्मती कश्मीर हो, हिंदुस्तान हो, शाम हो, लिबिया हो, इराक, ईरान, अफ़गानिस्तान, चारों अतराफ आज मुसलमानों का खून जो है वो बहाया जा रहा है। और सिर्फ इसकी वजह मैं समझता हूँ एक है कि मुसलमान इकट्ठे नहीं हैं, मुसलमान मुत्तहिद नहीं हैं। पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है, इस्लाम का किला है, और पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मजबूत किरदार बनता है। और इमरान खान साहब ने जैसा कि UNO में भी अपनी स्पीच में एक मुस्लिम वर्ल्ड लीडर के तौर पर मुसलमानों के जज्बात की तर्जमानी की, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आज भी पाकिस्तान इसमें कलीदी किरदार अदा करेगा और कोशिश करेगा कि इस खित्ते में अमन कायम रहे, और उसके लिए पाकिस्तान अपनी कोशिशें जारी रखे हुए है। डॉक्टर साहब, एक मैसेज आप ये भी तो कन्वे करेंगे कि जब भी मुल्क की बका इस्तेकाम की बात हो तो तमाम सियासी कुव्वतें आपके साथ चलें, पार्लियामेंट से कोई ऐसी मुश्तरका करारदाद हो जिसमें अपोजिशन की सब जमातें हों, उनसे भी कोई आप अपील करेंगे? यकीनन मेरी अपील पार्लियामेंट में मौजूद पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों से भी है और पाकिस्तान की अवाम से भी है। गुज़श्ता दिनों जो लेजिस्लेशन हुई आर्मी एक्ट में तरमीम के हवाले से, तो पाकिस्तान की अपोजिशन की जमातों ने ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया, और आज भी हमारी जो लेजिस्लेशन के ऊपर एक पार्लियामेंट्री लेजिस्लेटिव कमेटी है उसका इजलास हुआ, और वो बड़े कामयाब हुए हमारी मीटिंग, और हमारे वो मुज़ाकरात जो एक पेंडिंग लेजिस्लेशन थी उसके हवाले से जो 9 बिल थे वो भी हमारी कामयाब हुई। और गुज़श्ता दिनों जब ये इशू हुआ, जिस दिन ये वाक़या हुआ उससे अगले दिन पार्लियामेंट में इस पर डिबेट हुई, तो उसमें भी अपोजिशन और गवर्नमेंट एक पेज पर नज़र आई, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ से मैसेज पाकिस्तान से, पाकिस्तानी अवाम का और पाकिस्तान की पार्लियामेंट का एक ही जाना चाहिए कि हम सब एक हैं नेशनल इश्यूज़ के लिए, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत के लिए, और पाक फ़ौज के भी हम शाना बशाना खड़े हैं। आपने देखा कश्मीर का जब इशू हुआ, वहाँ से भी न सिर्फ पार्लियामेंट से बल्कि पूरे पाकिस्तान से एक आवाज़ आई कि हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं और उनकी हक़ के खुद इरादियत और उनकी जद्दोजहद को हम सलाम पेश करते हैं। मिर्ज़ा खालिद साहब मेरे साथ हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, बर्मिंघम से आए हैं UK से, और यहाँ पे पाकिस्तान के शहर चकवाल से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं चाहता हूँ कि पार्लियामेंटेरियन के तासरात के साथ एक मैं ये भी देखूँ कि आलमी सतह पे या बैनुल-अक़वामी सतह पे ओवरसीज़ के लोग क्या सोचते हैं। मिर्ज़ा साहब, आप इसको देख रहे हैं कि हम बात कर रहे हैं कि ईरान की और अमेरिका की कशीदगी बढ़ गई है, पाकिस्तान ऑटोमेटिकली इस प्रेशर में आ जाता है क्योंकि ख़ित्ता है, साथ ही अफ़गानिस्तान है, साथ ही ईरान है, सबके साथ बॉर्डर है। आप कैसे देखते हैं इसको? आज जो तसरात आज हमने पार्लियामेंट में देखे हैं, ये सुने हैं, वो अपनी जगह, लेकिन जो इंटरनेशनल सिनेरियो हमने देखा है कि जो अमेरिका को पसंद नहीं है उसके ऊपर हमला कर दें, उसको मार दें, बाद में कोई भी लेबल लगा लें, जो कि किसी भी तरह वो सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, मतलब उसको किसी भी तरह वो नहीं किया जा सकता कि ये एक अच्छी बात है। इस तरह तो जंगल का कानून हो गया, जो भी सुपर पावर है, जो भी ताकतवर है, वो दूसरे को मारना शुरू कर दे। हो सके तो मुसलमानों को जितना जल्दी हो सके इकट्ठा होना चाहिए और एक अच्छी आवाज़ बनकर उभरना चाहिए। बस मैं यही कहूँगा कि जंग तो किसी मसले का कोई हल नहीं, जहाँ तक हो सके अमन शांति, और ये बहुत ही ज़रूरी है। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से हमारी यही गुजारिश है कि वो एक पढ़े लिखे और यंग तबके की वो करते हैं नुमाइंदगी, अल्लाह मियां उनको और तौफीक दे, लेकिन जहाँ तक हो सके वो अपने उसको बरूए कार लाएँ जितनी उनका यानी वो काबिलियत है, और किसी भी तरह जंग से बचना चाहिए। हो सके तो पाकिस्तान को किसी के लिए भी इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। मैं यही मैसेज दूंगा प्राइम मिनिस्टर साहब को। जी नाजरीन, आपने पार्लियामेंटेरियन के तासरात सुने, उन्होंने अपने तासरात में यही बताया कि अमन और सुकून जो है वो दुनिया के लिए बहुत ज़रूरी है। जंग किसी मसले का हल नहीं होती। आज अगर अमेरिका अपनी ताकत के बलबूते पर ईरान पर हमला करता है या इस जंग को छेड़ता है
تو یقیناً اس کے سامنے ویتنام بھی ہے اور اس کے علاوہ اس کے سامنے وہ تمام حالات ہیں، کیونکہ جنگ کی تباہ کاریاں دنیا کو تباہ کرتی ہیں۔ اگر کسی نے یہ تباہ کاریاں دیکھنی ہیں تو وہ جاپان کے ہیروشیما اور ناگاساکی کو دیکھ سکتا ہے۔ آج بھی صدیوں بعد وہاں پہ جنگ کی تباہ کاریاں موجود ہیں۔ اس لیے امن اور مذاکرات کے ذریعے تمام مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت کردار ادا کرنا ہوگا مسلم امہ کو، اسی کے ساتھ ساتھ سلامتی کے عالمی اداروں کو، کیونکہ جنگل کا قانون نہ ہو، طاقت کا قانون نہ ہو، سفارتی اصولوں پر امن کیا جائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ امریکہ کو بھی اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرنی ہوگی، ایران کو فراخ دلی کرنی ہوگی، اور پاکستان کے وزیر اعظم کا یہ میسج ذہن میں رکھنا ہوگا کہ امن اور شانتی کے لیے ہماری سرزمین حاضر ہے، ہم کسی کو بھی دہشت گردی اور قتل عام کے لیے اپنے ملک کو استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی عصمت ہاشوانی کو پارلیمنٹ سے دیجیے اجازت، بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔